बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हारून अब्बासी। नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रेंजर्स ने कंट्रोल रूम में जाकर बायोमेट्रिक रूम, जहां पर इमरान खान साहब पेशी पर मौजूद थे और बायोमेट्रिक करवा रहे थे, वहां से गिरफ्तारी कहें, अगवा कहें, वो वहां से उनको अगवा करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बैक डोर से, जो कि सिर्फ जजेस के लिए खुलता है, वहां से एक डाले में डालकर और घसीट कर जिस तरह से धक्के लगे गए और जिस तरह की जो फुटेज सामने आई है, और फिर उसके बाद इमरान खान साहब के वकील ने जो स्टेटमेंट दी है कि इमरान खान साहब को सर पर मुक्के मारे गए और उनको व्हील चेयर से गिरेबान से पकड़ के उठाया गया और इमरान खान साहब को धक्के देने की सूरत में वो एक प्राइवेट ढाले में बिठाया उन्होंने रेंजर्स ने, और वो वहां सर तेजी से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बैक डोर से वो डाला निकल गया। और उसके बाद जो सूरत हाल देखने को मिल रही है और एक्सक्लूसिव जो डिटेल आ चुकी है सामने, उसके बाद इमरान खान साहब को उन्होंने वहां से निकाला और लाल मस्जिद के सामने नैब का जो दफ्तर है वो वहां पर लेकर गए, और जो उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करनी थी, इब्तदाई तौर पर जो ड्रामा करना था वो किया। उसके बाद सूरत हाल ये पेश हुई कि वहां पर चूंकि लोग नहीं थे और जब लोगों को पता चलना शुरू हुआ तो वो वहां से नैब रावलपिंडी में इमरान खान साहब को साथ लेकर आए, और नैब रावलपिंडी में इमरान खान साहब को साथ लेकर आने के बाद उन्होंने इमरान खान साहब का मेडिकल करवाने के लिए पेशावर उनको लेकर गए। और जब पेशावर में वहां पर लेकर गए तो जो खबर ये आ रही है कि दरवाजे के साथ खड़े एक एहलकार ने इमरान खान साहब को धक्का दिया, इमरान खान साहब गिरे हैं और उनकी टांग से शदीद खून निकलने की जो इतलात हैं वो इस वक्त आ चुकी हैं। अब आप थोड़ा सा इमेजिन करें, क्योंकि इस हवाले से बहुत सारी खबरें भी इस वक्त गर्दिश कर रही हैं, झूठी भी होंगी और सच्ची भी होंगी, लेकिन जिस तरह इमरान खान साहब को व्हील चेयर से उठाया इन्होंने और गिरफ्तार कर कर लेकर गए थे, और वो जो क्लिप आप देख रहे हैं कि जिस तरह इमरान खान साहब को धक्के देकर ये गाड़ी में बिठा रहे हैं, तो कोई इंसान ये तस्वुर कर सकता है कि इमरान खान साहब को जब इन्होंने कवर कर लिया है और सारी चीज़ें जब कवर अप करने के बाद इमरान खान साहब पर इन्होंने तशद्दुद नहीं किया होगा, इमरान खान साहब को जिस तरह से ये कत्ल करने का मंसूबा बना चुके थे और इमरान खान साहब पर 2 दफ़ा कातलाना हमला किया, और इससे भी अभी तक अवाम का जो पोटेंशल है वो बहुत ज़्यादा ही अनप्रेसिडेंट है, जिस तरह लोग निकल गए हैं। और अभी तक की जो तफसीलात आ रही हैं वो मैं आपके सामने बाद में शेयर करता हूँ, लेकिन मैं आपको सिर्फ ये चीज़ समझाना चाह रहा हूँ कि इन्होंने कत्ल करने का मंसूबा बनाया था। अगर अवाम आज भी ना निकलती और अवाम का एक गैर मामूली जो क्राउड आज देखने को मिला है और अवाम ने जिन सड़कों और जिन घरों की तरफ रुख किया है, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके सामने सारी तफसीलात रख रहा हूँ, वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। और अगर तो इस तरह की सूरत हाल पाकिस्तान में कभी भी नहीं हुई, आज ना होती, तो इमरान खान साहब को ये बाइद है कि ये कत्ल कर देते, क्योंकि कभी भी जो इस तरह की फाशिस्ट इनके जो इक़दामात थे। अब इस सारे खेल में बहुत ज़्यादा दिलचस्प चीज़ें भी हैं, बहुत सवाल भी उठ रहे हैं कि ये सारा किसका किया धरा है। क्या मौजूदा हुकूमत जो कि इस वक्त कठपुतली और ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है जो कि पाकिस्तानी अवाम पर मुसल्लत की गई है, क्या ये सारा किया धरा उनका है या फिर ये पाकिस्तान के रियासती इदारों का है? इसके पीछे कौन हो सकता है, ये बहुत ज़्यादा अहम सवाल है। और इस केस के बाद ये बहुत सारी चीज़ें खुलना शुरू हो जाएंगी। अवाम का जो रद्द अमल है वो भी सबके सामने है। अब बात की जाए कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक की, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, तासुर ये लग रहा है और लोग ये कह रहे हैं कि अदालत ने सहूलतकारी की है। अदालत की तरफ से जो रिमार्क्स आए हैं और जो उसके बाद इब्तदाई तौर पर कार्रवाई हुई है, उससे ये तासुर जा रहा है कि अदालत भी कोई अहम किरदार अदा करने में नाकाम रही है। और सुप्रीम कोर्ट की बात की जाए तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब भी इस वक्त बिल्कुल मंजर से गायब है, और मुल्क में जो सूरत हाल अफरा तफरी जलाओ गिराओ हो रहा है, और इस वक्त तमाम जो कोर कमांडर हाउसेज हैं और कैंट एरियाज़ हैं, फिर GHQ के सामने से भी कुछ खबरें आ रही हैं, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके सामने तफसील से रखने जा रहा हूं, तो वो बहुत ज़्यादा अफसोसनाक हैं। उससे पाकिस्तान को शदीद तरीन नुकसान होने का खदशा मौजूद है। इसमें जो इस्टेब्लिशमेंट है और पाकिस्तान के रियासती इदारे हैं उनको वाज़ेह तौर पर जो है अपना मौक़िफ़ देना पड़ेगा, क्योंकि अब उन पर बहुत ज़्यादा संगीन इल्ज़ामात लग रहे हैं इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से। इमरान खान साहब के जो 6 रुकनी स्क्वाड है जो कि रिटायर्ड SSG कमांडोज़ हैं, उनके एक अहलकार ने भी स्टेटमेंट दी है। वो ये कह रहे हैं कि हमसे जिन्होंने लड़ाई की है, क्योंकि हम 6 लोग इमरान खान साहब के जो अदालत का ये जो कंट्रोल रूम है इसके दरवाजे पर खड़े थे,
اور اس دروازے پر کھڑے تھے حفاظت کے طور پر 3 لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ اندر تھے. جب وہ رینجرز نے ہم پر حملہ کیا اور جس طرح کی ان کی ٹریننگ تھی اور جس طرح کا ان کا ایٹیٹیوڈ تھا، کیونکہ ہم بھی ایس ایس جی کمانڈو رہے ہیں، تو خدشہ یہی ہے کہ رینجرز کی وردیوں میں ایس ایس جی کمانڈو انہوں نے بھرتی کیے ہیں اور سولیجرز بھرتی کر کے، یعنی کہ ان کو یہ اسپیشل ٹاسک دیا گیا ہے اور ٹاسک دے کر انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو اس طرح گرفتار کرنا ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ پہلے بھی رینجرز نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، پھر F8 کی کچہری سے عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کی کوشش کی تھی. پولیس نے پورا زور لگا لیا تھا لیکن وہ ناکام رہے تھے، عوام کے سامنے وہ بے بس ہو چکے تھے. تو پھر اس طرح کا شاید کوئی آپریشن لانچ کرنے کی تیاری ہوئی ہو، اور اس طرح کے ٹرین لوگ جب کارروائی کرتے ہیں تو وہ پھر عوام کے سامنے بہت ساری چیزوں کو ٹیک اوور کر جاتے ہیں، جس طرح کا آج آپ کو دیکھنے کو ملا ہے کہ جس طرح سے ایک پروفیشنل انداز میں عمران خان صاحب کو اس طرح سے گرفتار کیا گیا ہے جس طرح عمران خان صاحب اس ملک کے بہت بڑے کوئی دہشت گرد ہیں، اور اس ملک کی عمران خان صاحب نے کوئی جڑیں کھوکھلی کر دی ہیں، دہشت گردی پھیلا دی ہے، امن و امان کی صورتحال کو خراب کر دیا ہے. اور اس کے برعکس عمران خان صاحب وہ انسان ہیں جنہوں نے اقتدار جب چھوڑا اور اس رات کے بعد جو صورتحال پیدا ہوئی تھی، اگر تو نواز شریف صاحب بھی ہوتے عمران خان صاحب کی جگہ اور ان کے ساتھ یہ پوٹینشل ہوتا تو آپ دیکھتے نواز شریف صاحب کیا حالت کر کے دیکھتے. نواز شریف صاحب نے تو ان کی اتنی حیثیت ہی نہیں تھی، پھر بھی اس لیول پر انہوں نے غداری کی ہے. سٹنگ آرمی چیف کا نام لے کر انہوں نے کہا کہ غدار ہو اور تم نے میری حکومت کو گرایا اور تم سہولت کاری کر رہے ہو. پھر کیونکہ یہ سارے ملے ہوئے تھے آپس میں، نواز شریف صاحب ہمیشہ سے کمپرومائزڈ گیم کھیلنے کے عادی ہیں، وہ لوگوں کو ساتھ ملا لیتے ہیں اور کرپٹ سسٹم سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اس میں نقصان ہمیشہ سے پاکستان کی تاریخ میں عام عوام کا ہوا ہے، اور کسی بھی قسم کے جو افراتفری ہے اس سے براہ راست طور پر عوام کا شدید ترین نقصان ہمیشہ سے ہوا ہے. اور اگر یہ سلسلے نہ رکے اور آئندہ بھی اس طرح سے چیزیں بڑھتی گئی تو عوام ہی اس چیز کو فیس کرے گی، اور عوام کا شدید ترین نقصان ان ساری کاروائیوں کے نتیجے میں ہوتا ہے، ہوتا رہے گا. اور اگر یہ چیزیں باز نہ آئی گئی اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں اور پالیسیز ہیں ان کو چینج نہ کیا گیا تو پھر یہ سلسلہ آگے بڑھتا چلا جائے گا، اس کو روکنے والا کوئی نہیں بچے گا. اور پاکستان کے جو موجودہ سسٹم ہے اس میں جس قسم کی کنٹرولڈ چیزیں ہیں اس میں چیزوں کو کنٹرول کرنا بہت زیادہ آسان ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کمپرومائز ہیں، بہت سارے جو سسٹم چلا رہے ہیں وہ کمپرومائز لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت، اور موجودہ حکومت جو ہے وہ تو مکمل طرح سے اس وقت کمپرومائز ہے، اور ان کو صرف ایک عمران خان صاحب کھٹک رہے ہیں. عمران خان صاحب ان کو مائنس چاہیے، باقی ان کو ساری چیزوں کا ادراک ہے کہ کس طرح چیزوں کو بڑھانا آگے اور کس طرح کرپشن کرنی ہے اور کس طرح چیزوں کو کنٹرول کرنا ہے، کیونکہ آلریڈی یہ کنٹرول گیم کھیلنے کے عادی ہیں. لیکن ایک چیز ان کو نہیں پتا، جو کہ عوام کا رد عمل ہے اور عوام ماننے کے لیے تیار نہیں ہو رہی، اس چیز سے یہ نالاں ہیں. اور جب ان کو اس چیز کا ادراک ہوگا تو پھر پوری دنیا ترکی یا سری لنکا کی صورتحال کو بھول جائے گی، اور پاکستان کی سیاسی اور امن و امان کی صورتحال اس نہج پر پہنچ جائے گی کہ وہاں سے واپسی کا راستہ بند ہو جائے گا. کیونکہ آپ کو ابھی سے سوچنا پڑے گا، یہ آپ کے لیے الارمنگ سچویشن ہے پاکستان کے تمام ریاستی اداروں کے لیے اور خاص طور پر موجودہ حکومت کے لیے، کہ آپ اپنے اقتدار کی خاطر پاکستان کو آگ کی طرف نہ دھکیلیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آپ سب کے سننے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.